बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाल उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब में से हमने पढ़ाई करना शुरू की है और इस सिलसिले का हमने सबक नंबर 1 अखलाक़े नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि मौलाना शिबली नौमानी का लिखा हुआ सबक है और सबसे पहला सबक है वो हमने मुकम्मल तौर पर पढ़ लिया है। और आज हम इस पहले सबक अखलाक़े नबवी के सबसे पहले इक़्तिबास की तशरीह करेंगे। स्टूडेंट्स, ये पूरा सबक मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इसके तकरीबन तमाम ही इक़्तिबासात यानी कि पैराग्राफ बहुत अहम हैं। कोई भी आपको पेपर्स में इक़्तिबास की तशरीह के लिए या तफ़हीम इबारत के लिए दिया जा सकता है। वैसे इस सबक में से ज़्यादातर इक़्तिबास की तशरीह दी जाती है और इस सिलसिले का आज जो पहला हम पैराग्राफ देखने वाले हैं ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये पैराग्राफ जो है सबसे पहला पैराग्राफ है। यहाँ से शुरू होगा। अखलाक का एक दकीक नुक्ता ये है, यहाँ से शुरू होकर ये पहला पैराग्राफ यहाँ तक मुकम्मल हो रहा है। इस्तकामत हाल और मुदावमात अमल है। तो इस इक़्तिबास की अब हम पहले तशरीह करते हैं। जी तो स्टूडेंट्स, इस तरह से मुकम्मल तौर पर पहले आपने पेज रेडी करना है, मार्जिन लाइन ड्रा करनी है और उसके बाद सबक नंबर 1 अखलाक़े नबवी, फिर इक़्तिबास की तशरीह, ऊपर तारीख़ और बच्चा अपना नाम भी ज़रूर लिखे। और यहाँ पे देखिए सबसे पहली हेडिंग कौन सी होती है इक़्तिबास की तशरीह में। तो सबसे पहले हम हेडिंग देते हैं इक़्तिबास। इसके आगे आपने सिर्फ जो है वो कॉलन की यानी कि राब्ता की अलामत लगानी है, तफसीलिया की नहीं। फिर इसको डबल अंडरलाइनिंग करनी है। उसके बाद आपने डॉटेड फॉर्म में इक़्तिबास लिख देना है, बिल्कुल इस तरह से। अखलाक का एक दकीक नुक्ता ये है कि बस इतना काफ़ी है, चाहे इससे भी मुख्तसर कर दें, 2-3 अल्फाज लिखें। उसके बाद डॉट्स मार्क करें और आखिरी 2-3 अल्फाज लिख दें। इस्तकामत हाल और मुदावमात अमल है। उसके बाद आपने डायरेक्ट जो है वो तशरीह की हेडिंग देनी है और तशरीह जो है वो वजाहती और तफसीली होती है, तवालत के साथ लिखी जाती है, इसलिए तफसीलिया की अलामत यहाँ पे हमने लगानी है। इसको भी डबल अंडरलाइनिंग के साथ डबल अंडरलाइनिंग कर दीजिएगा। और इंतहाई नीट एंड क्लीन काम करना है आपने, यानी कि नफासत का ख्याल रखना है। तो चलिए पूरा पैराग्राफ जो है ये वाला, ये आप अपनी बुक से देख लीजिएगा। अब हम डायरेक्ट इसकी तशरीह पढ़ लेते हैं। मौलाना शिबली नौमानी की नसर सादा और रवां है। वो छोटे छोटे जुमलों में बड़ी बात कह जाते हैं। वो अपनी तहरीर में कभी कभार मुहावरात का इस्तेमाल भी करते हैं। इनकी तहरीरों में तंज़ का अंसर पाया जाता है। अब यहाँ पर हमने एक हवाला जाती शेर लिखा है पहले। तारीख़ अगर ढूंढेगी सानिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सानी तो बड़ी चीज़ है, साया न मिलेगा। उसके बाद हम तशरीह शुरू करते हैं। जो पहला पैराग्राफ था ये तारफ़ी पैराग्राफ समझ लें, तमहीदी या तारफ़ी पैराग्राफ, क्योंकि इसमें थोड़ा सा हवाला हमने मुसन्निफ़ का बताया है। वैसे ये ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन अगर आप लिख लेंगे तो बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा। अखलाक व किरदार का सबसे नाजुक और बारीक नुक्ता और अहम पहलू ये है कि इंसान अपने लिए अच्छे अखलाक का जो पहलू पसंद करे फिर उस पर हमेशा इसी तरह से कायम रहे कि फिर इधर की दुनिया उधर हो जाए, यानी कुछ भी हो जाए, लेकिन इसकी वो आदतें कभी ना छूटें। वो सोते जागते उठते बैठते, महफिल में, तन्हाई में, सफ़र में, हज़र में, जहाँ भी हो वो आदत इसकी फितरत में इस तरह शामिल हो जाएं जैसे सूरज से रोशनी निकलती है, दरख्त पर फल लगता है, फूल से खुशबू आती है, ज़मीन से घास उगती है, परिंदे परवाज़ करते हैं, बादल बरसते हैं वगैरह।
اسٹوڈنٹس، اقتباس کے اندر دی گئی مثالوں کے ساتھ ہم نے 2-3 اپنی طرف سے بھی مثالیں دی ہیں، کیونکہ ہم نے دیے گئے اقتباس کو کم سے کم بھی 3 گنا بڑھا کر اپنے الفاظ میں بھی وضاحت کے ساتھ تشریح کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس میں تفصیل ڈالنی ہوتی ہے اور طوالت کا خیال رکھنا ہوتا ہے. کیونکہ ہمیں ای شیٹ میں اقتباس کی تشریح کرنے کے لیے 2 صفحات دیے جاتے ہیں، اس لیے ہمیں تفصیلی، وضاحتی اور طوالت کے ساتھ جو تشریح لکھنی ہے اس کو اپنے الفاظ میں لازمی آپ نے جو ہے وہ تھوڑا لمبا لکھنا ہے، تھوڑا اس کو تفصیلی بنا کر لکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو چلیے آگے دیکھتے ہیں. یہ عادات جب ہماری فطرت کا حصہ بن جاتی ہیں تو لوگ اس شخص کے بارے میں بات کرتے ہوئے پورے اعتماد سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ شخص ان خوبیوں کا مالک ہے. نبوت سے پہلے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان ایک نیک سیرت اور سچے انسان کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی غیر اخلاقی برائی میں مبتلا نہیں ہوئے تھے. لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و امانت کی قسمیں کھاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے. اخلاق کی اس سے بڑھ کر عمدہ مثال نہیں ہو سکتی کہ لوگ بلا جھجک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس امانتیں رکھواتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کا یہ عالم تھا کہ بڑے سے بڑا اور سخت سے سخت دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتا تھا. اس بات سے واضح ہوتا ہے کہ کسی شخص کی اصل کامیابی یہی ہے کہ اس کا دشمن اور مخالف بھی اس کے کردار کی سچائی اور اچھائی کی تعریف کرے. اخلاق کی یہ خوبی اس وقت ہی انسان میں پیدا ہو سکتی ہے جب وہ اپنے کسی عمل کو پوری زندگی اس طرح نبھائے جیسے سورج سے روشنی آتی ہے، درختوں پر پھل لگتے ہیں اور جیسے پھولوں سے خوشبو آتی ہے. اب ضرورت کے مطابق ہم نے ان اقتباس میں دی گئی 3 مثالوں کو یہاں پہ پھر دہرایا ہے. جس طرح ان خصوصیات کو سورج، درخت اور پھولوں سے جدا نہیں کیا جا سکتا، اسی طرح اگر کسی مستقل مزاج شخص کے کردار کی خوبیوں کو بھی اس سے جدا نہ کیا جا سکے تو یہی اس کی ثابت قدمی اور عملے پہ ہم اخلاق کا اہم نقطہ ہے. اب آخر میں ہم نے ایک حوالہ جاتی بند بھی لکھا ہے. کردار سے وہ نقش جمایا زمین پر، ہر فرد کو خدا کا نمائندہ کر دیا. محسن ہے کائنات کے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، انسان کو عروج دیا، بندہ کر دیا. تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے. آپ بھی بہت اچھی طرح سے تشریح کرنا سیکھے گا اور اس کو اپنے رجسٹر پر، نیٹ کاپی پر، نیٹ رجسٹر پر لکھ لیجئے گا اور ضرور اس طرح سے آپ مشق کیا کریں تاکہ آپ کو فیڈرل بورڈ کے پیپر میں یہ جو سوال آتا ہے اقتباس کی تشریح کا، پیپر کا حصہ سوم ہوتا ہے اور اس میں سوال نمبر 3 ہوتا ہے 5 نمبر کا یہ اقتباس کی تشریح کا. تو یہ آپ نے صحیح تفصیلاً تشریح جو ہے اس میں تحریر کرنی ہوتی ہے کیونکہ 2 صفحات دیے جاتے ہیں، تو آپ نے بھی اسی طرح سے تفصیلی تشریح تیار کرنی ہے. چلیں آج کے لیے اتنا کافی ہے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.